हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? क्या हाल चाल, कैसे आप सब लोग? भी ठीक ठाक हैं, मज़े में, खुश हैं? तो गाइस, आज मैं आपसे बहुत वैसी चीज़ शेयर करने वाला हूँ जो ये है कि कल हमने रात में खाई निहारी और हमारा बुरा हाल हो गया। और हमारा इतना बुरा हाल हुआ कि हम क्या मत पूछे भाई। हमें हो गए पेट में दर्द। पेट में सारी रात मरोड़ रही। ऑफिस में बैठ के हमने हमने बेगम के हाथ की निहारी खाई तो वो हमें राजी नहीं आई। अरे भाई, वो तो हमें राजी नहीं आई। वो हमें राजी नहीं आई। इतना इतना पेट में दर्द, इतना इतना गाइस, लूज मोशन नहीं हुए। लूज मोशन नहीं हुए, शुक्र है। लेकिन सारी रात सुबह तक पेट में दर्द रहा। और गाइस, नाश्ता भी नहीं कर सके हम तो आज। तो हम सुबह नाश्ता भी नहीं कर सके। और गाइस, ये भी आपको बताते चले कि हम गाइस आज नाश्ता भी नहीं कर सके पेट में शदीद दर्द की वजह से। तो हुए इसी वजह से आज जब हम सुबह नाइट ड्यूटी करके आए तो हम जब उठे, जब सो के जब उठा मैं, तो उस टाइम क्या टाइम हो रहा था? उस टाइम हो रहे थे 6:30। मैं बिल्कुल शौक में आ गया। मैंने बोला भाई, आज भाई इतना इतना लेट उठा? ये क्या टाइम हुआ है? बेगम को बोला भाई, तुमने इतने बजे उठा? इतने मैं तो मेरा तो टाइम 4:30 से 5 बजे के दरमियान उठने का है। 6:30 बजे आज उठाया नहीं? क्यों भाई 6:30 बजे क्यों उठाया नहीं? पता लगा वो ऐसा काम में लगी हुई। लेकिन आज बड़ी स्पेशल चीज़ खाने को मिली, ये कल रात की निहारी के साथ। और खाने को मिली है तंदूरी चिकन, वो तंदूरी नान। तंदूरी नान तंदूरी नान बहुत वैसे सॉफ्ट बनी हुई थी और बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे हम कोई बाहर की रोटी खा रहे हैं। बाहर की रोटी खा रहे हैं। तो गाइस, अभी हम उठे हैं और मैंने उठते साथ ही मैंने खाना वाना खाया। सही गाइस। तो गाइस, अब बजने अभी इस वक्त टाइम हो रहा है 7:45। फिर कुछ घंटों बाद हमारे ऑफिस जाने का टाइम हो जाएगा। हमारे ऑफिस जाने का टाइम हो जाएगा। ये देखिए, अभी भी आपसे बात कर रहा हूँ तो इस कदर बदहजमी इस कदर हो रही है कि बहुत ज्यादा मतलब हो रही है। शुक्र है तो मरोड़ खत्म हो गई, वरना बाथरूम के चक्कर लगते। वरना लगते हमारे बाथरूम के चक्कर। तो शुक्र कर रहा है ऐसा कुछ हुआ नहीं है, और अगर होता भी तो बहुत बुरा होता। तो गाइस, गर्मी का मौसम है, चीज़ें देख के खाएं। चीज़ें ज़्यादा टाइम तक देखे रख के ना खाएं, वरना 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 पेट का तो बहुत बुरा हाल तो आपका होना है। पेट का बुरा हाल तो होना है। और गाइस, सबसे बड़ी चीज़ आज आपको ये बता, मौसम बड़ा सुहाना हो रहा है आज। आज मौसम बड़ा सुहाना हो रहा है। और मौसम को देख के एक गाना याद आ रहा था जहन में, जो जहन से निकल गया। वरना हम आपको सुना गा के बिल्कुल सुनाते अच्छे मौसम के उसमें होते। और गाइस, एक वैसी बात आपको बताएं कि ये मुहर्रम उल हराम का महीना भी चल रहा है। 10 मुहर्रम बिल्कुल करीब है। एहतरामन हम ये बात बिल्कुल बोले हैं कि इमाम हुसैन के उस पर, इमाम हुसैन की शहादत के उस पर बहुत दिली अफसोस करते हैं, बहुत दिली उससे करते हैं। और तो इंशाल्लाह 9-10 मुहर्रम के ब्लॉग भी आपके साथ हम जरूर बनाएंगे। सही। तो ये है। और हमारा बेटा इस पर नजर नहीं आ रहा। किधर है? ओ, वो चले गए हैं भाई साहब नीचे अपने दादी दादा के पास। दादी दादा से याद आया कि गाइस मेरे जो अब्बू है, इस वक्त उनकी तबीयत बहुत ख़राब है। और दुआ कीजिए आप लोग कि अल्लाह पाक उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। इस वक्त बहुत ज़्यादा मतलब वो इस वक्त उनकी तबीयत इस वक्त ख़राब है, क्योंकि गाइस उनको कमज़ोरी ने मतलब खाया हुआ है। उनको गाइस कमज़ोरी ने खाया हुआ है। तो इस वजह से फिर ये कह सकते हैं कि अगर बहुत बार मैंने सोचा कि उनको पीडियाश्योर उनको पिलाया जाए,
کو پلایا جائے، لیکن انشاءاللہ دیکھیں گے کہ ان میں کیا ریکوری آتی ہے. اور آپ بھی گائز دعا کیجیے میرے فادر کے لیے کہ اللہ پاک ان کو پھر صحت تندرستی دے، تو پہلے کی طرح کھڑے ہو جائیں، وہ ہو جائیں پہلے کی طرح کھڑے. اور گائز اپنا کیا کہتا ہوں اس کو، یہ تھا، یہ کال کس کی آ رہی ہے؟ کال آ رہی ہے ہمارے چھوٹے بھائی کی باہر جرمنی سے. تو باہر جرمنی سے ہمارے چھوٹے بھائی کی کال آ رہی ہے. تو گائز ہم تو اپنا بلاگ کنٹینیو رکھیں گے، بلاگ کنٹینیو. تو گائز یہ ہے آج کا. آواز گھر میں پک رہا ہے دال چاول. ہم جب آفس جائیں گے تو دال چاول اپنے ساتھ لے کے جائیں گے. ٹھیک ہے گائز، تو ہم دال چاول اپنے ساتھ لے کے جائیں گے. اور شکر کریں گائز لوز موشن ہوتے رہ گیا. ورنہ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ بھائی آج تو پیٹ کا برا حال ہو جانا ہے. ہم تو یہی سمجھ رہے تھے بھائی، ہم تو یہی سمجھ رہے تھے کہ آج ہمارے پیٹ کا برا حال ہو جانا ہے. لیکن شکر ہے کہ ایسا کچھ ہوا نہیں. آج شکر ہے کہ ایسا کچھ ہوا نہیں. اور آپ کو ساتھ ساتھ یہی پتہ چلیں گے محرم کے مہینے میں اگر حلیم نہ بنے، ایسا تو نہیں ہو سکتا، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. تو گائز ہمارا حلیم بننے کا پروگرام حلیم بننے کا پروگرام ہمارا جلد بن رہا ہے. تو حلیم جب کھائیں گے تو آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے. اور کریں گے. اس ٹائم ہو رہا ہے 7:50، اور ہمارے آفس جانے میں صرف کچھ گھنٹے باقی رہ گئے. کچھ گھنٹے باقی رہ گئے. بیگم صاحبہ بیٹھ گئی نماز پڑھنے، اور وہ پڑھ رہی ہے اس وقت نماز. نماز کے بعد پھر کھانا دیں گی. کھانا دینے کے بعد ہم چلے جائیں گے اپنے کام پر. پھر ملاقات ہوگی آپ سے صبح، اور پھر ڈیوٹی سے آنے کے بعد. اور یہ ہمارا بیٹا ابھی تک کیوں نہیں آیا؟ تو بھائی اپنے دائی دادا کی تو جائے نا، دائی دادا میں تو لگا رہتا ہے، اور اتنا لگا رہتا ہے کہ بس اس کو آگے کچھ دکھتا ہی نہیں ہے. آگے کچھ دکھتا ہی نہیں. تو گائز کٹ کر دیا. آپ شروع ہو رہا ہے میری خراب ہو گیا. تھوڑی دیر بولنے میں نہا بھی کھائی رکھتی سے سجے بیٹھ کا درد لگا یہ نا کھا کے دیکھا ہے میں تو آپ نے بولا موشن ہوا ہے. مجھے تھوڑے ہو رہے ہیں شکر ہے مجھے موشن میں نے بولا موشن نہیں ہوا. خراب تھی آپ نے بولتے آئے کہ اپنے موشن اچھے بول رہے نہیں ہوئے. بھائی میں نے یہ بولا کہ میں نے یہ بولا کہ بھائی مجھے موشن نہیں لوز ہوا. موشن ہو گئے تو یہ بولا ہے آپ کھول کے دیکھا تھا بھول جائے بول نہیں وقت میں نے یہ بولا. میں نے بولنا مجھے موشن نہیں ہوا. میں نے بولا لوز موشن. بچہ دو بار یہ ہو گیا. شروع میں آپ نے یہی بولا کہ مجھے موشن ہوگا. یہ تھوڑی بولا لوز موشن ہوتے رہ گیا مجھے. یہ نہیں بولا آپ نے بولا ہو گئے. یہ نہیں صحیح. پھر جب ہم بلاگ میں دکھاؤں گا پھر میں تو آپ کو دکھاؤں گا کہ میں نے کیا بولا ہے. گائز میں نے آپ سے یہ کہا کہ مجھے لوز موشن ہوئے نہیں ہوئے نا. نہیں ہوئے بھائی. میں نے بولا کہ میں نے یہ کہا تھا. ہماری بیگم صاحب غلط فہمی ہو رہی کہ میں نے آپ سے کہا کہ مجھے لوز موشن ہو گئے، لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے لوز موشن نہیں ہوئے. ہوتے رہ گئے. ہوتے رہ گئے. دوبارہ کھا کے اور پھر بھی کھا لی. اور ہم نے پھر بھی کھا لی. اپنے وہ نہاری پھر بھی کھا لی. آپ یہ دیکھیے ہم نے وہ نہاری پھر بھی کھا لی. چلتے ہیں گائز انشاءاللہ آج کے لیے بلاگ اتنا ہی. ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ بلاگ میں. محرم الحرام قریب ہے. ادب احترام کے ساتھ اپنے بلاگس کو ہم کنٹینیو جاری رکھیں گے آپ کے ساتھ.
اور محرم الحرام کے کچھ قصے بھی آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. تو گائز تب تک کے لیے اللہ حافظ, خدا حافظ.